अस्सलाम वालेकुम। आज भी हम साइकोलॉजी की कुछ ब्रांचेस का तारुफ हासिल करेंगे। सबसे पहले स्पोर्ट्स साइकोलॉजी यानी खेलों की नफ्सियात। स्पोर्ट्स साइकोलॉजी नफ्सियात की वो ब्रांच है जो नफ्सियात के इल्म को खेल के मैदान में इस्तेमाल करके खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस में बेहतरी लाती है। स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट खिलाड़ियों और उनके कोचेस के साथ मिलकर काम करते हैं और उनको ऐसे नफ्सियाती उसूल और तरीके बताते हैं जिनके ज़रिए वो उन तमाम प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें जो उनकी अच्छी परफॉर्मेंस में रुकावट बन रहे हों। मसलन बाज़ पर्सनल प्रॉब्लम्स, ज़ाती मसाइल जैसे लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, तवज्जो की कमी, सुस्ती, आज का काम कल पर छोड़ना, इन तमाम प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए माहिरीन नफ्सियात खिलाड़ियों को और उनके कोचेस को स्पेशल टेक्निक्स बताते हैं। खिलाड़ियों के ऊपर जीतने के लिए दबाव होता है, ये नेचुरल बात है, लेकिन उस दबाव को साथ लेकर चलना और उसके साथ साथ अच्छी परफॉर्मेंस देना ये बहुत मुश्किल काम है। बाज़ खिलाड़ी दबाव को इतना ज़्यादा अपने ऊपर तारी कर लेते हैं कि इससे उनकी परफॉर्मेंस मुतासर होने लगती है। तो साइकोलॉजिस्ट खिलाड़ियों को बताते हैं कि दबाव से किस तरह निपटा जाए। इसी तरह बाज़ खिलाड़ियों में परफॉर्मेंस इवेलुएशन की एंग्जाइटी होती है कि दूसरे हमें देखेंगे, जज करेंगे और उनको ये डर होता है कि हमें चाहिए कि हम हमेशा परफेक्ट परफॉर्मेंस दें और हमसे कोई गलती ना हो। तो ये परेशानी या एंग्जाइटी जो है इसको भी दूर करने के लिए यहाँ भी साइकोलॉजिस्ट खिलाड़ियों की मदद करते हैं। स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट खिलाड़ियों को बताते हैं कि खेल को एंजॉय कैसे किया जाए, अपने अंदर कॉन्फिडेंस और सेल्फ रिस्पेक्ट कैसे पैदा की जाए, एक्सरसाइज को बाकायदा कैसे बनाया जाए, गेम से पहले अपने आप को मेंटली कैसे प्रिपेयर किया जाए। साइकोलॉजिस्ट खिलाड़ियों के सोशल प्रॉब्लम्स को भी हल करने की कोशिश करते हैं, स्पेशली कोचेस दूसरे खिलाड़ियों के साथ उनके ताल्लुकात, लड़ाई झगड़े या कोई गुस्सा वगैरह, तो उसको भी दूर करके ताउन की फ़ज़ा पैदा करते हैं। बाज़ खिलाड़ी इमोशनल यानी जज्बाती प्रॉब्लम्स का शिकार होते हैं, तो ऐसे खिलाड़ियों की काउंसलिंग या उनकी साइकोथेरेपी करना भी साइकोलॉजिस्ट का काम है। इसकी वजह यह है कि ज़हनी प्रॉब्लम्स खिलाड़ी की तवज्जो को खेल की तरफ मबजूल नहीं रखने देते और इस तरह खिलाड़ी की एनर्जी उन मेंटल प्रॉब्लम्स या उन इमोशनल प्रॉब्लम्स के साथ कोप करने में ज़्यादा खर्च हो जाती है और इस तरह वो अपनी मुकम्मल परफॉर्मेंस खेल के मैदान में नहीं दे पाता। बाज़ खिलाड़ी घरेलू मसाइल का शिकार होते हैं या अपनी बैकग्राउंड में कुछ मसाइल उनके साथ वाबस्ता होते हैं, तो यहाँ भी साइकोलॉजिस्ट उनकी हेल्प करता है और उनको ये समझाता है कि किस तरह वो उन बैकग्राउंड के मसाइल्स को अपनी खेल की परफॉर्मेंस के आड़े ना आने दे। इसके बाद हम बात करते हैं एनवायरमेंटल साइकोलॉजी यानी माहौली नफ्सियात की। इसमें इंसान और उसके माहौल के दरमियान ताल्लुक़ को बेहतर बनाने की कोशिश की जाती है। यानी द पर्पज़ ऑफ एनवायरमेंटल साइकोलॉजी इज़ to improve the relationship of human beings to their built and natural environment। इंसान का माहौल कुदरती भी होता है और तामीर शुदा भी होता है। ये दोनों किस्म के माहौल उसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। इंसान अपने माहौल के साथ क्या करता है, उसको किस तरह से तामीर करता है या उसको किस तरह से बिगाड़ता है, ये उसकी अपनी ही बेहतरी और उसके आने वाली नस्लों की बेहतरी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो एनवायरमेंटल साइकोलॉजिस्ट इन कामों के लिए नफ्सियात का इल्म इस्तेमाल करते हैं। वो ये देखते हैं कि इंसान का किरदार और उसकी मेंटल हेल्थ यानी ज़हनी सेहत उसके माहौल से किस तरह मुतासिर होती है। इंसान जिस तरह अपने माहौल को तामीर करता है, मसलन बिल्डिंग का डिज़ाइन, तफरीही जगहें, सड़कें, सिटीज़ जिस तरह से प्लान किए जाते हैं, क्या ये सारी बातें उसके ऊपर असर डालती हैं उसकी नफ्सियात और उसकी ज़हनी सेहत पे। नेचुरल इन्वायरमेंट का तहफ़्फ़ुज़ या कंज़र्वेशन ये भी एनवायरमेंटल साइकोलॉजिस्ट का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। एनवायरमेंटल साइकोलॉजिस्ट इस बात को स्टडी करते हैं कि इंसान कुदरती माहौल मसलन जंगल, जंगली जानवरों के बारे में, ज़मीन, दरिया, पानी के ज़ख़ीरे वग़ैरह, इन तमाम चीज़ों के बारे में क्या सोचते हैं। क्या वो इनको प्रिजर्व यानी महफूज रखना चाहते हैं या वो उनको तबाह करने पर तुले हुए हैं। और कैसे लोगों को ये समझाया जा सकता है
کہ اس کا قدرتی ماحول اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کو بچانا، اس کو سیف کرنا اس کے لیے بہت ضروری ہے۔ انوائرمنٹل سائیکالوجسٹ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آبادی یعنی پاپولیشن بڑھنے کی وجہ سے انسان کے اوپر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ یعنی تمام دنیا میں شہری آبادی بڑھ رہی ہے اور رقبے کے لحاظ سے پاپولیٹڈ لوگوں کی تعداد میں بہت اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، کھلے ایریاز کم ہو گئے ہیں، مکان پہلے بڑے ہوتے تھے، مکان اب چھوٹے بنائے جاتے ہیں، شہروں میں خاص طور پر کھلے اور اوپن ایریاز بہت کم نظر آتے ہیں۔ تو کیا ان باتوں کا انسان کی سائیکالوجی، اس کی عادتوں، اس کے کردار، اس کی مینٹل ہیلتھ یا اس کے اطمینان پر اور سکون پر کوئی اثر پڑتا ہے؟ ملٹری سائیکالوجی کا مطلب ہے فوج کی نفسیات یا عسکری نفسیات، اور ملٹری سائیکالوجسٹ فوج کے ماحول میں یعنی ملٹری انوائرمنٹ میں نفسیات کے اصولوں کو اپلائی کرتے ہیں۔ فوج ایسے افراد کا گروپ ہوتی ہے جو کہ ملک کا دفاع یا ڈیفنس کرنے کا جن کو کام سونپا گیا ہوتا ہے۔ ان کو اس کام کی ٹریننگ بھی دی گئی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ان کو اس کا ساز و سامان یعنی اسلحہ وغیرہ بھی دیا جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر فوج یا فوجی کسی پرابلم کا شکار ہوں گے تو اس کا نقصان قوم کو ہوگا۔ ملٹری سائیکالوجسٹ فوج کے آفیسرز اور سپاہیوں دونوں میں ہر قسم کا سٹریس، دباؤ، ایموشنل پرابلم، ڈسٹربنس، سائیکولوجیکل پرابلمز وغیرہ کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ تمام مسائل ایسے ہیں جن کا شکار کوئی بھی عام انسان ہو سکتا ہے، لیکن جب سائیکالوجسٹ ملٹری کے انوائرمنٹ میں خاص طور پر فوجیوں کے مسائل کو حل کرتے ہیں تو ان کو ملٹری سائیکالوجسٹ کہا جاتا ہے۔ فوجیوں کی زندگی بہت ٹف ہوتی ہے، ان کی ٹریننگ بہت مشکل ہوتی ہے اور ان کے اوپر کام کا دباؤ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، اور یہ مشکلات ان کے خاندان کے لوگ بھی محسوس کرتے ہیں۔ پرابلم یا ڈسٹربنس کی صورت میں نہ صرف فوج کے عملے کو نفسیاتی مدد اور کاؤنسلنگ دی جاتی ہے بلکہ ان کے خاندان کے لوگوں کو بھی یہ مدد فراہم کی جاتی ہے۔ فوج میں لیڈرشپ کی بہت اہمیت ہوتی ہے۔ عسکری ماہرین نفسیات فوجی آفیسرز کو اچھی لیڈرشپ کے اصول بتاتے ہیں۔ ملٹری سائیکالوجسٹ فوجیوں کی ٹریننگ اور ایجوکیشن میں بھی حصہ لیتے ہیں اور وہ نئے آنے والے فوجیوں اور آفیسرز کی سلیکشن کے وقت بھی بہت اہم کردار سر انجام دیتے ہیں۔ مثلاً پاکستان کی فوج میں فوجی آفیسرز کی سلیکشن بہت ہی محنت کے ساتھ کی جاتی ہے اور ان کی ذہانت اور ان کی شخصیت کا مکمل طور پر نفسیاتی جائزہ لے کر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کیا یہ شخص فوج میں بھرتی کیے جانے کے اور آفیسر بننے کے اہل ہے یا نہیں۔ فوج صرف جنگ ہی نہیں لڑتی بلکہ اگر ملک کبھی قدرتی آفات مثلاً سیلاب یا زلزلے وغیرہ کا شکار ہو جائے تو فوج سویلین آبادی کی مدد کے لیے بھی آتی ہے۔ ایسے وقت میں جب فوج لوگوں کی مدد کر رہی ہوتی ہے اور جانیں بچا رہی ہوتی ہے تو اس وقت ماہرین نفسیات بھی ساتھ ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اس دباؤ جو کہ فوجی محسوس کر رہے ہوتے ہیں اس دباؤ سے ان کو نپٹنے میں مدد دے رہے ہوتے ہیں۔ ماہرین نفسیات پبلک ریلیشننگ کے شعبے میں بھی خدمات سر انجام دیتے ہیں۔ وہ اپنی فوج کا اچھا امیج برقرار رکھنے اور دشمن کے خلاف پروپیگنڈا کرنے میں بھی اپنی فوج کی مدد کرتے ہیں۔